नूराबाद एक छोटा सा पुरसुकून गांव था। कच्चे रास्ते, मिट्टी के घर और चारों तरफ खेत ही खेत थे। ये वो दिन थे जब कुर्बानी का त्यौहार करीब आ रहा था। हर तरफ चहल पहल थी, मुंडियां सजी हुई थीं, लोग जानवर खरीद कर ला रहे थे, बच्चों की खुशी दीदनी थी। इसी पुरसरवर माहौल में आयशा के घर भी खुशी का समा था। इसके शौहर इमरान ने खास तौर पर एक खूबसूरत गाय खरीदी थी, सफ़ेद रंग की, निहायत नायाब नस्ल की। वो ना सिर्फ खूबसूरती में बेमिसाल थी, बल्कि अपनी आदतों में भी निराली थी। खुद चरागाह जाती और खुद ही शाम को वापस आ जाती। आयशा इस गाय का ऐसा ख्याल रखती जैसे माँ अपने बच्चे का रखती है। अपने हाथ से उसे घास खिलाती, पानी पिलाती, और जब गाय उसके हाथ से खाती तो आयशा के चेहरे पर खास सुकून झलकता। पूरे गांव में उस गाय की तारीफ हो रही थी, हर कोई उसे देखने आता। जहां खुशियां हों वहां हसद करने वालों की नजरें भी जरूर होती हैं। आयशा की पड़ोसन सलमा भी इस दिन उसकी खूबसूरत गाय को देखने आई थी। ज़ाहिरी तौर पर तो वो मोहब्बत से मुस्कुराकर आयशा से मिली, मगर उसकी आंखों में हसद, जलन और छुपी हुई चालाकी साफ दिखाई दे रही थी। इसी दिन उसे ये खबर भी मिली थी कि आयशा हामला है। ये जानकर उसके दिल में जैसे आग लग गई हो। आयशा को उस गांव में आए 1 साल ही हुआ था। वो शादी के बाद यहाँ नूराबाद आई थी। नया घर, नया गांव और ज्यादातर लोग उसके लिए अजनबी थे। मगर सलमा, वो उसकी हमसाई थी और सबसे ज्यादा करीब भी, लेकिन दिल से कभी उसे अपना न सकी। वो दिन तो हंसते हुए चली गई, लेकिन रात को जब पूरा गांव गहरी नींद में सो रहा था, सलमा आहिस्ता से अपने घर के पिछले दरवाजे से निकली। काले अंधेरे में उसका चेहरा छुपा हुआ था और कदम बेआवाज वो तेजी से जंगल की तरफ बढ़ रही थी। काफी देर चलने के बाद वो एक वीरान और सुनसान झोंपड़ी के सामने पहुंची। झोंपड़ी मिट्टी और घास फूस से बनी हुई थी। सलमा ने उधर उधर देखा और जल्दी से अंदर दाखिल हो गई। अंदर एक औरत बैठी थी, स्याह कपड़ों में लिपटी हुई, बाल खुले, आंखें सुर्ख, चेहरा इंतहाई खौफनाक और आवाज में अजीब सा वजन। औरत ने सलमा को देखा और आहिस्ता से कहा, तू आ गई सलमा। सलमा जल्दी उसके कदमों में बैठ गई और घबराहट से बोली, ज़हरा बीबी, मैं आ गई हूँ। आपने कहा था ना कि अगर मैं शिकार ढूंढ लूं तो मुझे औलाद मिल जाएगी। मेरा शौहर मुझे छोड़ने वाला है, माँ हर वक्त ताने देती है। कुछ करें, मेरी मदद करें। ज़हरा बीबी कुछ लम्हे खामोश रही, फिर शैतानी मुस्कुराहट के साथ बोली, कल दोबारा आना, और जानती है ना क्या करना है। हर चीज याद रखना, वरना क़यामत बहुत भारी होगी। अगली रात जब गांव एक बार फिर नींद में डूबा हुआ था, सलमा आहिस्ता से दोबारा अपने घर से निकली। इसके कदम तेज थे, निगाहें चौकस, और दिल में सिर्फ एक इरादा, आज काम मुकम्मल हो जाना चाहिए। ज़हरा बीबी से मिलने के बाद सलमा ने आयशा की गाय के चारे में अजीब सफूफ मिलाया और आयशा के घर के दरवाजे के नीचे तावीज़ दफन किया। उस रात सलमा ने गांव की दाई अम्मा से भी मुलाकात की, जिसका नाम शरीफा था। ज़ोहरा बीबी के कहने पर सलमा ने शरीफा को भी अपनी साजिश में शामिल कर लिया। अगली सुबह सूरज अभी पूरी तरह निकला भी न था कि आयशा को पेट में अजीब सी तकलीफ महसूस हुई। उसकी आंख बेचैनी से खुली और वो बिस्तर पर नीम दराज होकर पेट पर हाथ रखे कराहने लगी। और उसका शौहर इमरान घबरा गया। अचानक बाड़े से एक दर्द भरी आवाज आई, ऐसी आवाज जैसे कोई जानवर तड़प रहा हो, रो रहा हो। इमरान और आयशा जल्दी बाड़े की तरफ दौड़े। जब वहां पहुंचे तो एक खौफनाक मंजर उनके सामने था। गाय जमीन पर पड़ी हुई थी, उसकी आंखों से साफ आंसू बह रहे थे और वो बार बार गर्दन मोड़कर अपने पेट की तरफ देख रही थी। गांव के हकीम यासीन साहब को बुलाया गया, मगर वो भी कुछ समझ ना सके और गाय की हालत बिगड़ती चली गई। दिनों के गुजरने के साथ गाय की हालत मजीद खराब होती जा रही थी और आयशा की सेहत भी बिगड़ती जा रही थी। अगले ही दिन एक सुबह गांव में हंगामा मच गया। सब लोग आयशा के घर की तरफ दौड़े। वही सफ़ेद गाय जमीन पर तड़प रही थी, उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और उसके सामने एक इंसानी बच्चा पड़ा था, बिल्कुल नौमौलूद, जैसे अभी अभी पैदा हुआ हो। पूरा गांव जमा था, हर कोई हैरत ज़दा था। गाय के पेट पर एक वाज़ेह कट का निशान था, जैसे किसी ने ऑपरेशन किया हो। इसी लम्हे सलमा की एक बुलंद आवाज़ गूंजी, ये तो ज़हरा बीबी का करिश्मा है, वो बहुत बड़ी पहुंच वाली हस्ती हैं। मैं उनके पास गई थी और उन्होंने कहा था कि तुम्हें औलाद गाय के जरिए मिलेगी। लोग सलमा की बातों पर यकीन करने लगे। सलमाल ही में वो बच्चा उठाकर चुपचाप अपने घर की तरफ रवाना हो गई। ज़हरा बीबी ने गांव के बाहर एक जगह अपना आस्ताना बना लिया था। चंद ही दिनों में उसके गिर्द लोगों का हजूम लगने लगा। हर कोई अपनी परेशानियां, मसाइल, उम्मीदें लेकर उसके दर पर हाजिर होने लगा।
جو بے اولاد تھے وہ اسے مسیحا ماننے لگے، اور زہرا بی بی ان سے بدلے میں زیور، نقدی، جانور سب کچھ وصول کر رہی تھی۔ ادھر عائشہ کی صحت بگڑتی جا رہی تھی اور ایک دن اس کا بچہ ضائع ہو گیا۔ یہ عائشہ کے لیے ایک قیامت سے کم نہ تھا، مگر اس نے اللہ پر بھروسہ رکھا، آنکھوں میں آنسو لیے صبر کیا۔ پھر وہ دن آ گیا، بڑی عید کا دن۔ پورا گاؤں خوشیوں سے بھر گیا تھا۔ نماز عید کے بعد سب لوگ جانور لے کر قربانی کے میدان میں جمع ہونے لگے، مرد بھی، عورتیں بھی۔ عمران اور عائشہ بھی اپنی وہی سفید گائے لے کر آئے۔ ان کی زبان پر بس ایک ہی دعا تھی، یا اللہ ہماری قربانی قبول فرما اور اس ظلمت میں ہمیں ہدایت عطا فرما۔ زہرا بی بی، جسے اب لوگ بی بی جی کہتے تھے، کو خاص طور پر عقیدت سے بلایا گیا تھا۔ آنکھوں میں غرور، چہرے پر بناوٹی تقدس لیے وہ آئی، اور سلمہ تو اوس کے قدموں میں بچتی جا رہی تھی۔ تب اچانک ایک چیخ سنائی دی۔ عائشہ کی گائے زور زور سے رونے لگی، اوس کی آنکھوں سے صاف آنسو بہنے لگے۔ لوگ حیرت سے دیکھنے لگے۔ عمران اور عائشہ گھبرا گئے۔ پھر اچانک فضا میں تبدیلی آئی۔ اللہ پاک نے گائے کو بولنے کی طاقت عطا فرما دی۔ گائے نے بلند آواز میں چیخ ماری، اے گاؤں والو، گمراہی کے راستے پر نہ چلو۔ یہ عورت، یہ جو تمہیں بی بی جی لگتی ہے، یہ جھوٹی ہے، فریبی ہے، یہ کالا جادو کرتی ہے۔ پورا میدان سناٹے میں ڈوب گیا، سب کی نظریں جیسے پتھر ہو گئیں۔ گائے نے اپنی زبان سے سچائی بیان کرنی شروع کی، میں نے کوئی انسانی بچہ پیدا نہیں کیا، یہ سب ایک سازش تھی۔ سلمہ اس عورت کے پاس گئی، اس نے مجھ پر جادو کروایا، مجھے تعویذ دیے، جن سے میرے پیٹ میں سوجن ہوئی، تکلیف بڑھی۔ مگر وہ بچہ، وہ دراصل راہیلہ کا بچہ تھا، جسے شریفہ دائی نے چرا لیا اور رات کے اندھیرے میں میرے ساتھ رکھ دیا۔ میرے جسم پر کٹ کا نشان بھی انہوں نے خود لگایا تاکہ تم یہ مان لو کہ یہ کوئی کرامت ہے۔ یہ عورت جھوٹی ہے، اللہ کے نام پر دھوکہ دیتی ہے، اور جو ایسے لوگوں پر یقین کرے گا وہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکے گا۔ یہ کہہ کر گائے کی آواز خاموش ہو گئی۔ میدان میں بھونچال آ چکا تھا، ہر آنکھ حیرت میں کھلی، ہر دل خوف سے کانپتا ہوا، ہر زبان پر ایک ہی جملہ، ہم دھوکہ کھا گئے تھے۔ سب کی نظریں اب زہرا بی بی کی طرف اٹھیں، جس کا چہرہ زرد ہو چکا تھا، زبان گنگ تھی۔ گاؤں کے لوگوں نے اسے گاؤں سے نکال دیا۔ ان کا ایک ہی نعرہ تھا، ایسے فریبیوں کی اس گاؤں میں کوئی جگہ نہیں۔ راہیلہ آگے بڑھی، سلمہ کے ہاتھ سے اپنا بچہ چھین لیا، اور آنکھوں میں آنسو لیے کہا، یہ میرا بچہ ہے، میرے جگر کا ٹکڑا، جسے تم نے لالچ میں قربان کرنا چاہا۔ شریفہ دائی کو بھی گاؤں سے نکال دیا گیا۔ پھر اللہ کے فضل سے عید کے بابرکت دن گاؤں کے لوگوں نے اجتماعی توبہ کی، سب نے اللہ کے حضور سجدہ کر کے معافی مانگی۔ عمران اور عائشہ نے اپنی گائے کی قربانی دی، اور ان کے دل میں یقین تھا کہ اللہ نے ان کی یہ قربانی ضرور قبول فرمائی ہوگی۔ یہ سارا واقعہ گاؤں والوں کے لیے ایک بڑی عبرت بن گیا۔ پھر کبھی کسی نے جھوٹے پیروں، جعلی تعویذوں یا کالے جادو والوں پر یقین نہ کیا۔ اللہ نے ان کی آنکھیں کھول دی تھیں۔ ہمارے پیارے نبی نے فرمایا، جادو برحق ہے، کیونکہ نبی پر بھی ہوا تھا، لیکن اسلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ جادو کرنا اور کروانا دونوں حرام ہیں، اور ایسے لوگ مسلمان نہیں رہتے۔ قرآن پاک فرماتا ہے، یہ کتاب نیک کاروں کے لیے ہدایت ہے، تو آئیے عہد کریں، ایسے دھوکہ بازوں سے بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ ایمان کو کمزور کرنے والوں پر کبھی اعتبار نہ کریں۔ اپنے مسائل کا حل ہمیشہ اللہ سے دعائیں مانگ کر تلاش کریں۔ قرآن اور سنت پر عمل کریں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ آپ کے قیمتی تبصرے ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ شکریہ۔